As-salatu was-salamu alayk. हमारे सारे चौधरी बने हुए हैं निजामुद्दीन वाले दिल्ली वाले ये निजामुद्दीन में चौधरी बन के रहना चाहते और साथ भी बड़ा बन के रहना चाहता जो बड़ा बन के रहना चाहेगा वो खत्म खानदान ही खत्म हो साफ साफ बात कह रहा हूँ जो कहेगा कि मैं कुछ भी नहीं अल्लाह ताला उससे काम लेंगे जो रुकावट बनेगा उसका सफाया हो जाएगा हम नहीं करेंगे अल्लाह करेगा अल्लाह साफ कर देगा साफ साफ कह रहा हूँ नहीं ये खालिद साहब डॉक्टर खालिद साहब नहीं है आम लोगों की तरह कोई राय पूछे तो दे देना सुबह के वक्त में सुबह के वक्त में फजर की नमाज के बाद मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह को दम करते थे नमाजी जितने नमाज पढ़ते थे सब नमाज के बाद दम करते दम करके बैठ जाते फिर खुतूत पढ़े जाते फिर अब पढ़ा जाता फिर सारे मजमे से पूछते इसका क्या जवाब फिर अरे अपना राय देते पदमा को बोला है देवबंद वालों को सहारनपुर वालों को दोनों जगह के पदमा को बोला काफी मजबूत साहब ने कहा तीन साहब यहाँ मैं क्या करना आएगा नहीं है फरमाया कि तय हुआ कि निजामुद्दीन को वही है मुफ्ती मुफ्ती साहब और शेख ने फिर जवाब दिए मुफ्ती की फैतुल्ला साहब अब ये तय हुआ ये तय हुआ कि हर मदरसे वाले दावत दिया करें और निजामुद्दीन भेजा करें निजामुद्दीन तक का खर्चा जो है वहाँ पे मदरसे से निजामुद्दीन का खर्चा वो मदरसा बर्दाश्त करेगा और यहाँ से जो तलबा जाएंगे आगे स्कूलों में तो उनका खर्चा निजामुद्दीन बर्दाश्त करेगा यह रहा कि ये बात हजरत की खिदमत में फॉर्म पेश करे सामने कौन पेश करें तो कारी तैयब साहब जो मौलाना कासिम साहब के पोते या राम जानव साहब के बेटे राम जानव साहब के जमाने में देवबंद को खूब तरक्की हुई
فرمایا کہ ان کا طے ہوا کہ وہ جو ہے حضرت کے سامنے پیش ہوں. قاری طیب صاحب نے جا کر کہا کہ حضرت یہ سوچا, انہوں نے کہا اگر تمہارا یہ طے ہے تو ٹھیک ہے, چلو تم نے طے کیا. دنیا میں نقل و حرکت پر اگر پاکستان نے کروا, تم تو کام ختم کر چکے تھے. مہاراشٹر والے, مدراس والے اپنے علاقے میں کام کر چکے. میں نے کہا کیوں نہیں آتی جماعت, نور محمد طالب پوری نے کہا کہ نظام الدین والے نہیں سنبھال سکتے. میں نے کہا کہ سنبھالنے والے جو ہے ان کو یہاں بٹھاؤ. نظام الدین کا قصہ تھوڑی ہے, اصل میں یہ نظام الدین والے اور ہندوستان والے کچھ چودھری بننا چاہتے ہیں. یہ ہم ہیں, یہ ہم ہیں, کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے, اللہ ہے, باقی سب دھوکا ہے. جو کہے گا کہ میں ہوں وہ ختم. سننے میں آیا تھا کہ صاحب کی دین ہے کہ مجھے بڑا مارا, میں سوچتا رہا, میں سوچتا رہا کہ کون سا گناہ ہوا جس کی وجہ سے اس نے یہ کہا. سارا خاندان ختم ہو جائے گا. سارے ادارے تم دلی والے, بستی والے, نظام الدین والے جو مہمان آئے ان کی خدمت کرو. ہمارے یہاں جو نظام الدین آئے, مراد آباد سے جماعت آئے, علی گڑھ سے جماعت آئے, بمبئی سے جماعت آئے, جماعت آئے اور کام سیکھ کر جائے اور وہاں سے اٹھا کر جو ہے نا واپس لے جائے. تاجروں کی یہ طبیعت میں ہے کہ کام ہمارے ہاتھ میں ہونا چاہیے. یہ ہے ساری گڑبڑ. اللہ پاک براہ راست تربیت کرے. یہ پارٹیاں بناتے ہیں, لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑتے ہیں. اللہ کے ساتھ جوڑو, اللہ ہم کے ساتھ جوڑو. تیسرے ہر جگہ والے, ساؤتھ افریقہ والے جماعت لے کر آئے, ہر جگہ کا آدمی ہر مسجد کی جماعت لے کر